है कौम की, तू कौम पे लुटाए जा, कदम कदम बढ़ाए जा, खुशी के गीत गाए जा, ये जिंदगी है कौम की, तू कौम पे लुटाए जा। दुश्मनों का सर जो वतन बढ़ाए जा, तू शेर हिंद आगे बढ़, मरने से फिर भी तू न डर, उड़ा के दुश्मनों का सर जो वतन बढ़ाए जा, कदम कदम बढ़ाए जा, खुशी के गीत गाए जा, ये जिंदगी है कौम की, तू कौम पे लुटाए जा। निशान संभाल के लाल किले पे गाड़ के लहराए जा, लहराए जा, चलो दिली पुकार के हमें निशान संभाल के लाल किले पे गाड़ के लहराए जा, लहराए जा, कदम कदम बढ़ाए जा, खुशी के गीत गाए जा, ये जिंदगी है कौम की, तू कौम पे लुटाए जा, कदम कदम बढ़ाए जा, खुशी के गीत गाए जा, ये जिंदगी है कौम की, तू कौम पे लुटाए जा। Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu to all dear group members of Pure Discussion Group। उम्मीद है सभी दोस्त खैरियत से होंगे। आज हमें टॉपिक दिया गया है सूरे मरियम। तो आइए देखते हैं सूरे मरियम का अरबी मतन और ट्रांसलेशन क्या कहता है। आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। काफ हा या ऐन स्वाद, ज़िक्र रहमति रब्बिका अब्दहु ज़करिया इज़ नादा रब्बहु निदाअन खफ़िय्या क़ाल रब्बी इन्नी वहनल अज़्मु मिन्नी वश्तअल रासु शैबम वलम अकुन बिदुआइका रब्बी शक़िय्या। आइए अब आया मुबारक का तर्जुमा देख लेते हैं। ये तज़करा है आपके परवरदिगार की मेहरबानी फरमाने का अपने बंदे ज़िक्रिया पर, जबकि उन्होंने अपने परवरदिगार को पोशीदा तौर पर पुकारा, जिसमें अर्ज़ किया कि ए मेरे परवरदिगार, मेरी हड्डियाँ बवजह पीर ही के कमज़ोर हो गई हैं और सर में बालों की सफ़ेदी फैल गई है, और उसके क़ब्ल कभी आपसे मांगते मैं ए मेरे रब में नाकाम नहीं रहा हूँ, और मैं अपने बाद अपने रिश्तेदारों की तरफ से अंदेशा रखता हूँ, और मेरी बीवी बांझ है। इस सूरत में आप मुझको ख़ास अपने पास से एक ऐसा वारिस या ना बेटा दे दीजिए कि वो मेरे उलूम ख़ासा में मेरा वारिस बने और मेरे जद याकूब के ख़ानदान का वारिस बने, और इसको ए मेरे रब अपना पसंदीदा बनाइए। ए ज़िक्रिया, तुमको एक फ़र्जंद की खुशखबरी देते हैं। ए ज़िक्रिया, हम तुमको एक फ़र्जंद की खुशखबरी देते हैं जिसका नाम याह्या होगा। इसके क़ब्ल हमने किसी को इसका हम सिफ्त ना बनाया होगा। ज़िक्रिया ने अर्ज़ किया कि ए मेरे रब, मेरे औलाद किस तौर पर होगी, हालांकि मेरी बीवी बांझ है और इधर मैं बुढ़ापे की इंतहा दर्जे को पहुंच चुका हूँ। इरशाद बारी ताला हुआ कि हालत मौजूदा यूं ही रहेगी और फिर औलाद होगी। ए ज़िक्रिया, तुम्हारे रब का कौल है कि ये अम्र मुझको आसान है और मैंने तुमको पैदा किया, हालांकि तुम पैदाइश के कब्ल कुछ भी न थे। जब ज़िक्रिया ने अर्ज़ किया कि ए मेरे
رب میرے لیے کوئی علامت مقرر فرما دیجئے۔ ارشاد ہوا کہ تمہاری وہ علامت ہے کہ تم 3 رات اور 3 دن تک آدمیوں سے بات نہ کر سکو گے حالانکہ تندرست ہوں گے۔ پس حجرے میں سے اپنی قوم کے پاس برآمد ہوئے اور ان کو اشارے سے فرمایا کہ تم لوگ صبح اور شام خدا کی پاکی بیان کرو۔ اے یحییٰ، کتاب کو مضبوط ہو کر لو، اور ہم نے ان کے لڑک پن ہی میں دین کی سمجھ اور خاص اپنے پاس سے رقت قلب اور پاکیزگی اور اخلاق کی عطا فرمائی تھی۔ وہ بڑے پرہیزگار تھے اور اپنے والدین کی خدمت گزار تھے، اور وہ قلق کے ساتھ سرکشی کرنے والے یا حق تعالیٰ کی نافرمانی کرنے والے نہ تھے۔ اور ان کو اللہ تعالیٰ کا سلام پہنچے جس دن کے وہ پیدا ہوئے اور جس دن کے وہ انتقال کریں گے اور جس دن قیامت میں زندہ ہو کر اٹھائے جائیں گے۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کتاب میں مریم کا بھی ذکر کیجیے جبکہ وہ اپنے گھر والوں سے علیحدہ ہو کر ایک ایسے مکان میں جو مشرق کی جانب تھا غسل کے لیے گئیں۔ پھر ان گھر والوں لوگوں کے سامنے انہوں نے پردہ ڈال دیا۔ پس اس حالت میں ہم نے ان کے پاس اپنے فرشتے جبرائیل کو بھیجا اور وہ ان کے سامنے ایک پورا آدمی بن کر ظاہر ہوا۔ کہنے لگیں کہ میں تجھ سے اپنے خدائے رحمان کی پناہ مانگتی ہوں، اگر تو کچھ خدا ترس ہے تو یہاں سے ہٹ جاوے گا۔ فرشتے نے کہا، میں تمہارے رب کا بھیجا ہوا فرشتہ ہوں تاکہ تم کو ایک پاکیزہ لڑکا دوں۔ وہ تعجباً کہنے لگی کہ بھلا میرے لڑکا کس طرح ہو جاوے گا، حالانکہ مجھ کو کسی بشر نے ہاتھ تک نہیں لگایا اور نہ میں بدکار ہوں۔ فرشتے نے کہا کہ یوں ہی اولاد ہو جاوے گی۔ تمہارے رب نے ارشاد فرمایا ہے کہ یہ بات مجھ کو آسان ہے، اور اس طور پر اس لیے پیدا کریں گے تاکہ ہم اس فرزند کو لوگوں کے لیے ایک نشانی قدرت کی بنا دیں۔ فرزند کو قدرت کی نشانی بنا دیں اور باعث رحمت بنائیں۔ اور ایک یہ طے شدہ بات ہے جو ضرور ہوگی، پھر ان کے پیٹ میں وہ لڑکا رہ گیا۔ پھر اس حمل کو لیے ہوئے اپنے گھر سے کسی دور جگہ میں الگ چلی گئیں۔ پھر درد زہ کے مارے کھجور کے درخت کی طرف آئیں اور گھبرا کر کہنے لگیں، کاش میں اس حالت سے پہلے مر گئی ہوتی اور ایسی نیست و نابود ہو جاتی کہ کسی کو یاد بھی نہ رہتی۔ پھر جبرائیل نے اس پائیں مکان سے ان کو پکارا کہ تم مغموم مت ہو، تم غمزدہ مت ہو، مطلب تمہارے پائن میں ایک نہر پیدا کر دی ہے، اور اس کھجور کے تنے کو پکڑ کر اپنی طرف کو ہلاؤ، اس سے تم پر خرمائے تر و تازہ جھڑیں گے۔ پھر اس پھل کو کھاؤ اور وہ پانی پیو اور آنکھیں ٹھنڈی کرو۔ پھر اگر تم آدمیوں میں سے کسی کو بھی اعتراض کرتا ہوا دیکھو تو کہہ دینا، میں نے اللہ کے واسطے روزے کی منت مان رکھی ہے، سو آج میں کسی آدمی سے نہیں بولوں گی۔ پھر وہ ان کو گود میں لیے ہوئے اپنی قوم کے پاس آئیں، اور لوگوں نے کہا کہ اے مریم، تو نے تو بڑے غضب کا کام کیا ہے۔ اے ہارون کی بہن، تمہارے باپ کوئی برے آدمی نہ تھے اور نہ تمہاری ماں بدکار تھیں۔ پس مریم نے اس بچے کو طرف اشارہ کر دیا۔ وہ لوگ کہنے لگے کہ بھلا ہم ایسے شخص سے کیوں کر باتیں کریں جو ابھی گود میں بچہ ہی ہے۔ وہ بچہ خود ہی بول اٹھا کہ میں اللہ کا خاص بندہ ہوں، اس نے مجھ کو کتاب یعنی انجیل دی، اور اس نے مجھ کو نبی بنایا یعنی بنا دے گا، اور مجھ کو برکت والا بنایا میں جہاں کہیں بھی ہوں، اور اس نے مجھ کو نماز اور زکوٰۃ کا حکم دیا جب تک میں دنیا میں زندہ رہوں، اور مجھ کو میری والدہ کا خدمت گزار بنایا، اور اس نے مجھ کو سرکش بدبخت نہیں بنایا، اور مجھ پر اللہ کی جانب سے سلام ہے، جس روز میں پیدا ہوا اور جس روز رحلت کروں گا اور جس روز قیامت میں زندہ کر کے اٹھایا جاؤں گا۔ یہ ہے عیسیٰ ابن مریم، میں بالکل سچی بات کہہ رہا ہوں جس میں یہ افراط و تفریط کرنے والے لوگ جھگڑ رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی یہ شان نہیں ہے کہ وہ کسی کو اولاد اختیار کرے، وہ بالکل پاک ہے۔ وہ جب کوئی کام کرنا چاہتا ہے تو اس کو بس ارشاد فرما دیتا ہے، ہو جا، تو سو وہ ہو جاتا ہے۔ اور بے شک اللہ میرا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے، سو صرف اس کی عبادت کرو، یہی دین کا سیدھا رستہ ہے۔ سو پھر بھی مختلف گروہوں نے اس بارے میں بحق اختلاف ڈال دیا۔ سو ان کافروں کے لیے ایک بڑے دن کے آنے سے بڑی خرابی ہونے والی ہے، جس روز یہ لوگ حساب و جزا کے لیے ہمارے پاس آویں گے، کیسے کچھ شروع اور بنیاد ہو جائیں گے۔ لیکن یہ ظالم آج دنیا میں کیسی صریح غلطی میں ہیں
کہ اور آپ ان لوگوں کے حسرت کے دن سے ڈرائیے جب کہ جنت دوزخ کا اخیر فیصلہ کر دیا جائے گا، اور وہ لوگ جو آج دنیا کی غفلت میں ہیں اور وہ لوگ ایمان نہیں لاتے، لیکن آخر یہ ایک دن مریں گے اور تمام زمین کے رہنے والوں کے ہم ہی وارث یعنی آخر مالک رہ جاویں گے، اور یہ سب ہمارے پاس ہی لوٹائے جاویں گے۔ اور اس کتاب میں ابراہیم کا قصہ ذکر کیجیے۔ وہ بڑے راستی والے اور پیغمبر تھے، جبکہ انہوں نے اپنے باپ سے جو کہ مشرک تھا کہا کہ اے میرے باپ، تم ایسی چیزوں کی عبادت کیوں کرتے ہو جو نہ کچھ سننے اور نہ کچھ دیکھے اور نہ تمہارے کچھ کام آ سکے۔ اے میرے باپ، میرے پاس ایسا علم پہنچا ہے جو تمہارے پاس نہیں آیا، تو تم میرے کہنے پر چلو، تم کو سیدھا راستہ بتلاؤں گا۔ اے میرے باپ، تم شیطان کی پرستش مت کرو، بے شک شیطان رحمان کا نافرمانی کرنے والا ہے۔ اے میرے باپ، میں اندیشہ کرتا ہوں کہ تم پر رحمان کی طرف سے کوئی عذاب نہ پڑے، پھر تم عذاب میں شیطان کے ساتھی ہو جاؤ۔ باپ نے جواب دیا، کیا تم میرے بابوت سے پھرے ہوئے ہو؟ اے ابراہیم، اگر تم باز نہ آئے تو میں ضرور تم کو پتھر ماروں گا اور سنگسار کر دوں گا، اور ہمیش کے لیے مجھ سے برکنار رہو۔ ابراہیم نے کہا کہ میرا سلام لو، اب میں تمہارے لیے اپنے رب سے مغفرت کی درخواست کروں گا، بے شک وہ مجھ پر بہت مہربان ہے۔ اور تم لوگوں سے اور جن کے تم خدا کو چھوڑ کر عبادت کر رہے ہو ان سے کنارہ کرتا ہوں، اور علیحدہ ہو کر اطمینان سے اپنے رب کی عبادت کروں گا۔ امید ہے کہ اپنے رب کی عبادت کر کے محروم نہ رہوں گا۔ بس جب ان لوگوں نے اور جن کو وہ لوگ خدا کو چھوڑ کر عبادت کرتے تھے ان سے علیحدہ ہو گئے، تو ہم نے ان کو اسحاق بیٹا اور یعقوب پوتا عطا فرمایا، اور ہم نے ان دنوں میں سے ہر ایک کو نبی بنایا، اور ان سب کو ہم نے اپنی رحمت کا حصہ دیا، اور آئندہ نسلوں میں ہم نے ان کا نام نیک اور بلند کیا۔ اور اس کتاب میں موسیٰ کا بھی ذکر کیجیے، وہ بلا شبہ اللہ تعالیٰ کے خاص کیے ہوئے بندے تھے، اور وہ رسول بھی تھے، نبی بھی تھے۔ ہم نے ان کو کوہ طور کے داہنی جانب سے آواز دی، اور ہم نے ان کو راز کی باتیں کرنے کے لیے مقرب بنایا، اور ہم نے ان کو اپنے رحمت سے ان کے بھائی ہارون کو نبی بنا کر عطا کیا۔ اور اس کتاب میں اسماعیل کا بھی ذکر کیجیے، بلا شبہ وہ وعدے کے بڑے سچے تھے، اور وہ رسول بھی تھے، نبی بھی تھے۔ اور اپنے متعلقین کو نماز اور زکوٰۃ کا حکم کرتے رہیے، اور وہ اپنے پروردگار کے نزدیک پسندیدہ تھے۔ اور اس کتاب میں ادریس کا ذکر بھی کیجیے، بے شک وہ بڑی راستی والے تھے، نبی تھے۔ اور ہم نے ان کو کمالات میں بلند مرتبے تک پہنچایا۔ یہ وہ لوگ ہیں جن پر اللہ تعالیٰ نے خاص انعام فرمایا ہے، من جملہ دیگر انبیاء کے، آدم کی نسل سے ان لوگوں کو نسل سے جن کو ہم نے نوح کے ساتھ سوار کیا تھا، اور ابراہیم اور یعقوب کی نسل سے، اور ان لوگوں سے جن کو ہم نے ہدایت فرمائی اور ان کو مقبول بنایا۔ جب ان کے سامنے حضرت رحمان کی آیتیں پڑھی جاتی تھیں تو سجدہ کرتے اور روتے ہوئے زمین پر گر جاتے تھے۔ پھر ان کے بعد بعضے ایسے ناخلف پیدا ہوئے جنہوں نے نماز کو برباد کیا اور نفسانی ناجائز خواہشوں کی پیروی کی، سو یہ لوگ عنقریب آخرت میں خرابی دیکھیں گے۔ ہاں مگر جس نے توبہ کر لی اور ایمان لے آیا اور نیک کام کرنے لگا، سو یہ لوگ جنت میں جاویں گے، اور ان کا ذرا نقصان نہ کیا جاوے گا، اور ہمیشہ رہنے کے باغ جن کے رحمان نے اپنے بندوں سے غائبانہ وعدہ فرمایا ہے، اور اس کے وعدے کی ہوئی چیز کو یہ لوگ ضرور پہنچیں گے۔ اس جنت میں وہ لوگ کوئی فضول بات نہ سننے پاویں گے بجوز سلام کے، اور ان کو ان کا کھانا صبح و شام ملا کرے گا۔ یہ جنت جس کا ذکر ہوا ایسی ہے کہ ہم اپنے بندوں میں سے اس کا مالک ایسے لوگوں کو بنا دیں گے جو خدا سے ڈرنے والے ہوں، اور ہم یعنی فرشتے بدون آپ کے رب کے حکم کے وقتاً فوقتاً نہیں آ سکتے۔ اسی کی ملک ہیں، اور ہمارے آگے کی سب چیزیں اور ہمارے پیچھے کی سب چیزیں اور وہ جو چیزیں ان کے درمیان میں ہیں، اور آپ کا رب بھولنے والا نہیں، وہ رب ہے آسمانوں اور زمین کا اور ان سب چیزوں کا جو ان دونوں کے درمیان میں ہیں۔ سوائے مخاطب تو اس کی عبادت کیا کرو اور اس کی عبادت پر قائم رہے، بھلا تو کسی کو اس کا ہم صفت جانتا ہے؟ اور انسان منکر باس یوں کہتا ہے کہ میں جب مر جاؤں گا تو کیا پھر زندہ کر کے قبر سے نکالا جاؤں گا؟ کیا یہ انسان اس بات کو نہیں سمجھتا کہ ہم نے اس کو اس کے قبل عدم سے وجود میں لا چکے ہیں، اور یہ اس وقت کچھ بھی نہ تھا؟ سو
कसम है आपके रब की, हम इनको इस वक्त जमा करेंगे और शयातीन को भी, फिर इनको दोजक के गर्द गिर्द इस हालत से हाजिर करेंगे कि घुटनों के बल गिरे होंगे। फिर उन कुफ्फार के हर गिरोह में से इन लोगों को जुदा करेंगे जो इन सब में से सबसे ज़्यादा अल्लाह ताला से सरकशी किया करते थे। फिर हम खुद ऐसे लोगों को खूब जानते हैं जो दोजक में जाने के ज़्यादा यानी अव्वल मुस्तहिक हैं, और तुम में से कोई भी नहीं जिसका उस पर से गुजरना हो। यह आपके रब के एतबार से बतौर लाजिम मौक़्क़त है कि जो ज़रूर पूरा होकर रहेगा। फिर हम उन लोगों को निजात दे देंगे जो खुदा से डर कर ईमान लाते थे, और जालिमों को इसमें ऐसी हालत में रहने देंगे कि मारे रंजो गम के घुटनों के बल गिर पड़ेंगे। और जब मुनकिर लोगों के सामने हमारी खुली खुली आयतें पढ़ी जाती हैं तो ये काफिर लोग मुसलमानों से कहते हैं कि दोनों फरीकों में से मकान किसका ज़्यादा अच्छा है और महफिल किसकी अच्छी है। और हमने उनसे पहले बहुत से ऐसे गुरेह हलाक किए हैं जो सामान और नमूद में उनसे भी कहीं अच्छे थे। आप फरमा दीजिए कि जो लोग गुमराही में हैं यानी रहमान उनको ढील देता चला जा रहा है, यहाँ तक कि जिस चीज़ का उनसे वादा किया गया है उसको देख लेंगे, ख्वाह अजाब को दुनिया ख्वाह क़यामत को दूसरे आलम में। सो इस वक्त उनको मालूम हो जाएगा कि बुरा मकान किसका है और कमज़ोर मददगार किसके हैं। और अल्लाह ताला हिदायत वालों को दुनिया में तो हिदायत बढ़ाता है और आखिरत में जाहिर होगा कि जो नेक काम हमेशा के लिए बाकी रहने वाले हैं वो तुम्हारे रब के नज़दीक सवाब में भी बेहतर हैं और अंजाम में भी बेहतर हैं। भला आपने उस शख्स की हालत को भी देखा जो हमारी आयतों के साथ कुफ्र करता है और कहता है कि मुझको आखिरत में माल और औलाद मिलेंगे। क्या ये शख्स गैब पर मुत्तला हो गया है? क्या उसने अल्लाह ताला से कोई अहद इस बात का ले लिया है कि हरगिज़ नहीं, महज गलत कहता है और हम उसका कहा हुआ भी लिख लेते हैं और उसके लिए अजाब बढ़ाते चले जाएंगे और उसकी कही हुई चीज़ों के हम वारिस रह जाएंगे और वो हमारे पास मालो औलाद से तन्हा होकर आएगा। और इन लोगों ने खुदा को छोड़कर और माबूद तजवीज़ कर रखे हैं ताकि उनके लिए वो अनदुल्लाह बाइस इज़्ज़त, और ऐसा हरगिज़ नहीं होगा, बल्कि वो तो उनकी इबादत का ही इनकार कर बैठेंगे और उनके मुखालिफ हो जाएंगे। क्या आपको मालूम नहीं कि हमने शयातीन कुफ्फार पर इब्तला छोड़ रखा है, वो उनको कुफ्र जलाल पर उभारते रहते हैं। सो आप उनके लिए जल्दी ना कीजिए, उनकी बातें खुद शुमार कर रहे हैं। और जिस रोज़ हम मुत्तकियों को रहमान के दारुल नईम की तरफ मेहमान बनाकर भेजा करेंगे, दारुल नईम की तरफ मेहमान बनाकर जमा करेंगे और मुजरिमों को दोजक की तरफ प्यासा हाँकेंगे, वहाँ कोई सिफारिश का इख्तियार ना होगा मगर हाँ जिसने रहमान के पास से इजाज़त ली है। और ये काफिर लोग कहते हैं कि अल्लाह ताला ने औलाद भी इख्तियार कर रखी है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तुमने जो ये बात कही तो ऐसी सख्त हरकत की है कि इसके सबब कुछ बैद नहीं कि आसमान फट पड़े और ज़मीन के टुकड़े उड़ जाएं और पहाड़ टूटकर गिर पड़ें। और बात से कि ये लोग खुदाए रहमान की तरफ औलाद की निस्बत करते हैं, हालांकि खुदाए रहमान की शान नहीं है कि वो औलाद इख्तियार करे, क्योंकि जितनी भी कुछ आसमानों और ज़मीन में है सब खुदाए रहमान के रूबरू गुलाम हाजिर होते हैं। और उसने सबको अपनी कुदरत में अहाता कर रखा है और सबको शुमार कर रखा है, और क़यामत के रोज़ सब इसके पास तन्हा तन्हा हाजिर होंगे। बिलाशुबा जो लोग ईमान लाए और उन्होंने अच्छे काम किए, खुदाए रहमान उनके लिए मोहब्बत पैदा कर देगा। सो हमने इस कुरान को आपकी ज़बान अरबी में इसलिए आसान किया है कि आप इससे मुत्तकियों को खुशखबरी सुना दें और नेज़ इससे झगड़ालू आदमियों को खौफ दिला दें। और हमने उनके कब्ल बहुत से गिरोहों को अजाब व कहर से हलाक कर दिया। सो क्या आप उनमें से किसी को देखते हैं या उनकी कोई आहिस्ता आवाज़ सुनते हैं? सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू टू ऑल डियर ग्रुप मेंबर्स ऑफ प्योर डिस्कशन ग्रुप। सूरे मरियम की आयत मुबारक हमने यहाँ पे पढ़ी है, तो पढ़ने के बाद हमारे कुछ सवालात बनते हैं और ये मुस्लिम उल्मा लोगों से और क्रिश्चियंस उल्मा लोगों से, दोनों से हैं। इन दोनों में जो भी जवाबात देने के लिए आगे आना चाहें हमारे प्रोग्राम मैनेजर ऑर्गेनाइज़र से रब्ता कायम कर सकते हैं और बाकायदा एक सेशन ले सकते हैं। हमारे सवालात ये हैं कि क्रिश्चियंस के रिगार्डिंग तो हमने सुन रखा है कि वो कहते हैं कि हज़ारों साल पहले से पेश गोइयाँ मौजूद थी कि एक कुंवारी हामला हो गई। मुसलमानों से इस बारे में सवाल है कि क्या उन लोगों के यहाँ भी ये बात है कि कोई पेश गोई थी मरियम जी अलैहिस्सलाम के बिना
हस्बैंड के हामला होने की, तो वो ये बताएं। अब क्रिश्चियंस के बारे में हमें मालूम है कि वो पेश गोइयाँ बताते हैं, तो उनसे सवाल है और आर्ज़ाना दरख्वास्त है कि वो एक सेशन लेकर जवाबात दें कि अगर पेश गोइयाँ मौजूद थी कि भाई एक कुंवारी हामला होगी, तो ये तो बहुत ही मुबारक बात होती। फिर तो आखिर मरियम जी अलैहिस्सलाम को बाहर क्यों जाना पड़ा, अपनी जगह शहर या गांव जहां भी था वो रहती थी, क्यों छोड़ के जाना पड़ा, लोगों ने उन्हें ताने क्यों दिए? क्योंकि एक कॉमन सेंस का सवाल है कि अगर ऐसी पेश गोई है और लोगों को यकीन है कि एक कुंवारी हामला होगी, तो खुदा न खास्ता किसी की भी बच्ची बेटी हामला होती तो वो तो उसके लिए फ़ख्र की बात होती, ढोल नगाड़े बजाए जाते और ये ख्याल किया जाता कि ये वही लड़की है जिसके बारे में पेश गोई थी। बट उसको भी समाज का ऐसा ही डर हुआ जैसे कि किसी भी कुंवारी लड़की को हामला होने पर हो सकता है। हम ये सिर्फ मालूमात के लिए पूछना चाहते हैं, कोई खुदा न खास्ता एतराज़ करना हमारा मकसद नहीं है। तो अगर पेश गोइयाँ थी तो वो क्या किन किताबों में लिखी हुई हैं? क्या उस पे हमारे मसीही मेंबर्स पूरी तरह अकायद रखते हैं और अगर अकीदा रखते हैं तो बताएं कि क्यों मरियम जी अलैहिस्सलाम को ये खबर सुनने के बाद वो हामला हैं, क्यों हाथों हाथ नहीं लिया गया, क्यों उनकी रेस्पेक्ट नहीं की गई, क्यों उनके मंगेतर साहब को उनको लेकर बाहर जाना पड़ा और उन्होंने अलहदगी में इस बच्चे को जना। ये चंद सवालात हैं और जो भी लोग हमें जवाब देने के लिए आगे आना चाहें मोस्ट वेलकम हैं। शुक्रिया, जजाकल्ला। भाग भाग रे भाग फिरंगी, झांसी की रानी आई है, भाल तिलक और हाथ खड़क, दुर्गा है काली माई है। भाग रे भाग फिरंगी, भाग भाग रे भाग। अश्व चढ़ी प्रचंड विकट, ये मनु है लक्ष्मी बाई है, शोले बरसेंगे अब तुझ पर, तेरी शामत आई है।